बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। दुनिया की दो बड़ी ताकतें तकरीबन 9 साल बाद एक बार फिर एक ही मेज़ पर आ बैठी, लेकिन इस बार माहौल सिर्फ सफारती नहीं बल्कि इंतहाई ख़तरनाक जियोपॉलिटिकल कशीदगी से भरा हुआ था। बीजिंग के ग्रेट हॉल ऑफ पीपल में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और चीनी सदर जी जिनपिंग की मुलाकात ऐसे वक्त में हुई जब खलीज फारस बारूद के ढेर पर खड़ा है। ईरान और अमेरिका एक दूसरे को खुली धमकियां दे रहे हैं। आपना हुर्मुज़ आलमी ताकतों की जंग का मरकज़ बनी हुई है और दुनिया खौफज़दा है। लेकिन ये कशीदगी किसी बड़े आलमी तसादुम में तब्दील ना हो जाए, इसीलिए चीनी क़यादत ने ट्रंप को गैर मामूली और शाहाना इस्तकबाल करके दुनिया को ये वाज़ेह पैगाम दिया कि बीजिंग अब सिर्फ माशी ताकत नहीं बल्कि आलमी सियासत का फैसला कुन खिलाड़ी बन चुकी है। दूसरी जानब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी चीनी सदर को अजीम रहनुमा करार देकर ताल्लुकात बेहतर बनाने की ख्वाहिश जाहिर की, मगर पसे पर्दा असल जंग ईरान, तेल, आलमी तजारत, ताइवान और ताकत के नए आलमी तवाज़ुन की दिखाई दे रही है। अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वाशिंगटन अब खुलकर चीन पर दबाव डाल रहा है कि वो ईरान को खलीज फारस में अपना रवैया तब्दील करने पर मजबूर करे। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो वाज़िया कर चुके हैं कि ईरानी इक़दामात से ना सिर्फ आलमी तजारत मुतासर होगी बल्कि चीनी जहाज़ भी ख़तरे में होंगे। वाइट हाउस दावा कर रहा है कि सिर्फ 38 दिनों में ईरान की अस्करी सलाहियतों को शदीद नुकसान पहुंचाया है, जबकि अमरीकी सेटकॉम ईरान की बंदरगाहों के गिर्द नाकाबंदी मजीद सख्त कर चुका है। उधर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने नेशनल सिक्योरिटी इजलास में ईरान के खिलाफ मुमकिना फौजी कार्रवाई पर गौर भी शुरू कर दिया है, क्योंकि तेहरान अमरीकी शराइत मानने के लिए तैयार नहीं है। ट्रंप ईरान पर दबाव बढ़ाना चाहते हैं, मगर सवाल ये है कि क्या अमेरिका वाकई जंग चाहता है या ईरान को झुकाकर चीन के बढ़ते हुए असर रसूख को रोकना उसका असल मकसद है। दूसरी तरफ ईरान भी किसी दबाव में आने के लिए तैयार नहीं दिखाई देता। तेहरान ने अमरीकी तजावीज़ और एतराज़ात मुस्तरद करते हुए वाज़ेह पैगाम दिया है कि अफसुर्दा यूरेनियम दफाई प्रोग्राम और इलाकाई पॉलिसी पर पसपाई इख्तियार नहीं करेगा। ईरान ने अमरीका के खिलाफ आलमी सालसी अदालत में मुकदमा दायर कर दिया है, जबकि ईरानी क़यादत अरब दुनिया को खबरदार कर रही है कि इसराइल खित्ते में इख्तलाफात को हवा दे रहा है। सबसे अहम बात यह है कि ईरानी हुक्काम अब पाकिस्तान को वाहिद मौसर सालिस करार दे रहे हैं और दावा किया जा रहा है कि मुख्तलिफ ममालिक ने इस्लामाबाद से राब्ते शुरू कर दिए हैं ताकि खित्ते को एक बड़ी जंग से बचाया जा सके। ऐसे में सवाल अब सिर्फ ईरान और अमेरिका का नहीं रहा, बल्कि पूरी दुनिया ये देख रही है कि क्या चीन अमेरिका को रोक पाएगा, क्या खलीज फारस नई आलमी जंग का मैदान बनने जा रही है, और क्या पाकिस्तान खामोशी से एक ऐसे सफारती किरदार में दाखिल हो चुका है जहां वाशिंगटन, बीजिंग, तेहरान और अरब दुनिया सबकी नजरें इस्लामाबाद पर लगी हुई हैं। इस तमाम सूरत पे बात करने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ऑल द वे फ्रॉम वाशिंगटन डीसी ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर जर्नलिस्ट अनवर इकबाल साहब। अनवर साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सबसे पहले फरमाइएगा, बीजिंग में तकरीबन 9 साल के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और शी जिनपिंग की मुलाकात एक ऐसे वक्त में हुई है जब अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी बढ़कर मुमकिना फौजी तसादुम के खदशात कर रही है। खलीज फारस और आपना हुर्मुज़ से आलमी तवानाई का तकरीबन 5वां हिस्सा गुजरता है और सप्लाई चेन मुतासर हो रही है। क्या ये मुलाकात सिर्फ दो तरफा ताल्लुकात की बहाली है या दुनिया एक नए यूएस चाइना सेंटर्ड आलमी निज़ाम की तरफ बढ़ रही है? जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने ये मौका दिया। देखें, एक चीज़ पे आपने भी ज़ाहिर है हम सब देखते हैं सामने होती है, गौर किया होगा कि जो बड़ी ताकतें जो बड़ी हो जाती हैं इकॉनमी में, फौजी माइट में और आलमी इन्फ्लुएंस की वजह की सूरत में, तो वो एक दूसरे से तसादुम अवॉइड करती हैं। सोवियत यूनियन और अमेरिका में देखें कितनी दुश्मनी रही और उन्होंने ने एक दूसरे के खिलाफ प्रॉक्सी वॉर लड़ी। सोवियत यूनियन ने अमेरिका को वियतनाम में हराया,
امریکیوں نے بدلہ افغانستان میں لیا، لیکن ڈائریکٹ حملے ایک دوسرے پہ نہیں کیے، ڈائریکٹ جنگ ایک دوسرے سے نہیں کی، کیونکہ انہیں دونوں کو پتا ہوتا ہے کہ یہ جنگ کتنی خطرناک ہوگی۔ تو فوجی تصادم کا تو خطرہ یا خدشہ میں نے محسوس نہیں کیا، لیکن حالات بہت کشیدہ تھے اور جس کا امپیکٹ ساری دنیا پہ پڑ رہا تھا۔ مثلا ایران کی جنگ کو دنیا کسی بھی زاویے سے دیکھے، لیکن چائنا اور امریکہ ایک ڈفرنٹ زاویے سے دیکھتے ہیں۔ امریکہ اس بات کو سمجھتا ہے کہ چین نے جو ایران سے تعلقات بنائے ہیں وہ اس کے خلاف ہیں، اور چین اس بات کو سمجھتا ہے کہ چین اور ایران کے جو تعلقات ہیں سے امریکہ کو تکلیف ہے۔ تو دونوں جب گفتگو کرتے ہیں تو اس گفتگو ذرا اس سے مختلف ہوگی جو مثلا پاکستان اور ایران کے درمیان ہوگی، کیونکہ اس میں یہی ہوگا کہ بھئی آپ نے ہمارے لیے کیوں ٹربل کریٹ کیا ہے، اور وہ کہیں گے کہ آپ نے کیوں کیا، اور اس لیے دیکھا کہ آپ نے ایران کے جواب میں صدر ٹرمپ نے تائیوان کا معاملہ ریز کیا، جس پہ جو پریزیڈنٹ شی جو ہیں وہ ناراض بھی ہوئے، کافی سخت باتیں کی انہوں نے اپنی تقریب میں تائیوان کے حوالے سے، کہ کہا کہ آپ آئندہ اس بات کو ریز نہیں کریں گے۔ اچھا، اس طرح جو سنکیانگ میں مسلمانوں کے مسئلہ ریز کیا گیا اس پہ بھی چائنا ناراض ہوتا ہے، تو وہ ایک دوسرے کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے کرتے ہیں۔ لیکن جب معاملات بہت زیادہ کشیدہ ہو جاتے ہیں تو ہمیشہ آپس میں مل جل کے اس کو طے کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں، اور ہمیں یعنی ظاہر ہے ہمارے خطے کے لحاظ سے نمبر 1 مسئلہ ایران ہے، لیکن چین اور امریکہ کے تعلقات کے وجہ سے نمبر 1 مسئلہ جو ہے تجارت ہے، بہت بڑی تجارت ہے، ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کی۔ مثلا امریکہ بہت ساری چیزوں کے سپلائی کے لیے چائنا پہ ڈپینڈ کرتا ہے، اگر چائنا سے سستی چیزیں آنی بند ہو جائے تو یہاں مثلا گاڑیوں کی قیمتیں 2 گنا سے بھی زیادہ بڑھ جائیں گی۔ لیکن دوسری طرف چائنا بھی شاید اس سے زیادہ امریکہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے، کہ امریکہ اس کا شاید سب سے بڑا ٹریڈنگ پارٹنر ہے، یہاں پھر جیسا میں نے کہا اربوں ڈالر کے، ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز کے، بلکہ کروڑوں ڈالر کی ہم بات کر رہے ہیں۔ ٹھیک، انور صاحب اس میں مجھے ایک اور چیز بتائیے گا، ابھی ہم دیکھ رہے تھے انٹرنیشنل میڈیا اب جب ڈونلڈ ٹرمپ واپس گئے ہیں تو وہ بڑا جب ہسٹین چائنا وہ بڑا اسٹرانگلی بتا رہا تھا کہ جی امریکہ یہ کہہ رہا ہے چائنا کو کہ آپ پریشر ڈالیں ایران کے اوپر، سو کیا اب امریکہ ایران کو براہ راست نہیں بلکہ چین کے معاشی اثر رسوخ کے ذریعے کنٹرول کرنے کی حکمت عملی اپنا رہا ہے؟ آپ کو لگا ہے اس پوری صورتحال سے ایسی کچھ چیزیں باہر آتے ہوئے؟ دیکھیں، دونوں ممالک جو بڑے مسائل ہیں ان پر اب ہوتا یہ کہ جب کشیدگی بہت بڑھ جاتی تو اس کے بعد وہ اس کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ جو میٹنگ ہے، اس میٹنگ میں واشنگٹن، ہمارے ہاں تو توقع کی جا رہی تھی کہ ایران کا مسئلہ حل ہو جائے گا، یہاں نہیں، یہاں جو سیمینار بھی ہوا، گفتگو بھی ہوئی، اس میں گفتگو یہی ہوتی تھی کہ اس میٹنگ کے نتیجے میں کشیدگی کم کی جائے گی، ایران پہ کشیدگی کم کی جائے گی، تائیوان پہ کشیدگی کم کی جائے گی، تجارتی معاملات پہ۔ تو اس میں بھی جو کچھ ہوا، آپ دیکھیں، جو آپ بیانات دیکھیں، آج کے جو بیانات ہیں صدر ٹرمپ کے اور چائنا کے، اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ وہ ہر موضوع پہ انکلوڈنگ ایران ایک دوسرے کے قریب آئے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں اس کے نتیجے میں ایران جو ہے ایران سے جب چائنا گفتگو کرے گا تو چائنا کی گفتگو کا انداز بہت مختلف ہوگا بنسبت پاکستان کے۔ پاکستان صرف اپیل کر سکتا ہے، لیکن چائنا کی بات میں وزن ہوگی، کیونکہ ایران خود اس وقت بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے چائنا سے سپلائی پہ، ویپن سے لے کے معاشی ریلیشنز تک۔ تو اس لیے امریکہ اس بات کی توقع کرتا ہے کہ ایران سے چائنیز بات چیت کر کے ایسا کوئی حل نکالیں گے، ایسی تجاویز حاصل کریں گے جو امریکہ کے لیے بھی قابل قبول ہو۔ اگر آپ ذرا واشنگٹن میں بیٹھے ہیں اور اگر ایران کی تجاویز کو دیکھیں تو میں آپ سے قاضی صاحب بھی کہوں گا، ذرا آپ تھوڑا سا پاکستان میں ہم سب ظاہر جذباتی طور پہ انوالو ہیں، اس جذباتیت سے الگ ہٹ کے دیکھیں تو ایران کی تجاویز کیا ہے؟ وہ اعتراف شکست ہے امریکہ کا نا، کہ جی سب سے پہلی بات کہ آپ تاوان جنگ ادا کریں۔ اب تاوان جنگ تو ہارنے والی فورسز ادا کرتی ہیں نا۔ اب کیا ایسی صورتحال پیش ہو گئی ہے
کہ ایران کی فوجیں واشنگٹن میں بیٹھی ہوئی ہیں یا ان کے بحری جہاز نیو یارک کا گھیرا کیے ہوئے بیٹھے ہیں. نہیں، صورتحال یہ ہے کہ امریکہ نے اپنے آپ سے ہزاروں میل دور ایک آپریشن میں، جو کہ میرا خیال ہے اس کو مسلیڈ کیا اسرائیل نے، اور اس توقع پہ وہ گئے کہ ایران کے عوام بغاوت کے لیے تیار ہیں، ہم تھوڑا سا پش کریں گے ایگزیکٹلی، ہاں تو حکومت چینج ہو جائے گی. وہ بالکل. نہیں ہوئی، امریکی منصوبہ ناکام ہو گیا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اب امریکہ اس پوزیشن میں آ گیا ہے کہ وہ ایران کو تاوان ادا کرے، اپنی مرضی کے بغیر جو اس نے سینکشن لگائے ہیں وہ اٹھا لے، وہ ہرمز پہ ایران کو پورا اختیار دے دے، اور ان کو ایٹمی پروگرام بھی کنٹینیو کر. آپ دیکھیں نا، ساری تجاویز یہ تھیں کہ سب کچھ ہم کریں گے، آپ صرف امریکہ صرف یہ کرے کہ ہمیں تاوان ادا کرے ہاں اور سینکشن ختم کر دے. بالکل تو صحیح. ایسا تو نہیں ہونا ہے نا، ایسا تو نہیں ہوگا. اوکے ٹھیک ہے. آپ کو بھی پتا ہے، چین کو بھی پتا ہے، چین بھی ہم سے زیادہ اس بات کو سمجھتا ہے کہ امریکی اب بھی اگر اپنی کرنی پہ آ گئے تو ایران کو بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتے بالکل ہیں. صحیح. اس کے اندر جو ابھی آپ بات فرما رہے ہیں، بالکل آئی ایگری ود اٹ، ایسی ہی سچویشن ہے. لیکن اگر ہم بات کرتے ہیں دو چیزوں کی، ایک خلیج فارس کی اور آبنائے ہرمز، اسٹریٹ آف ہرمز کی، یہ جو ایک کشیدگی ہے، اس نے عالمی تیل مارکیٹ ہو، شپنگ انشورنس ہو، سپلائی چین ہو، وہ بہت زیادہ متاثر کی ہے، اور کئی جگہوں پر آئل ٹینکرز اپنے روٹس بھی تبدیل کر رہی ہیں. کیا یہ پہلی بار ہے کہ توانائی مکمل طور پر ایک جیو پولیٹیکل پریشر ویپن بن چکی ہے اور ایران ایک اسٹریٹجک چوک پوائنٹ کا کردار ادا کر رہا ہے؟ ڈو یو ایگری آن دس سچویشن جو اس وقت بنی ہوئی ہے؟ جی بالکل بالکل درست ہے آپ کی بات، بالکل ایسا ہی ہے، اور بہت بڑا پریشر پوائنٹ بن گیا ہے آبنائے ہرمز. اور اس کے نتیجے میں دو چیزیں ہوں گی. ایک تو اس وقت تو آدمی قوتیں بشمول امریکہ مجبور ہیں بہت ساری باتیں ایران کی مانیں گے، کیونکہ دنیا کو، امریکہ کو گرچہ مڈل ایسٹ سے آئل نہیں آتا، امریکہ نے جو پہلا امبارگو لگایا تھا شاہ فیصل کے زمانے میں، اس کے بعد سے اپنے آپ کو مڈل ایسٹ کی سپلائی پہ اپنی ڈیپینڈنس ختم کر دی ہے. لیکن ساری دنیا میں ایک بحران پیدا ہو گیا، تو اس وقت تو ایران کی بہت سی باتیں مانی جائیں گی، لیکن اس کے نتیجے میں کئی چیزیں ہوں گی. مثال کے طور پر جو مغربی دنیا میں آلٹرنیٹیو فیول کی جو بات ہو رہی ہے، جی اور اس پہ جو ریسرچ پہ انویسٹمنٹ ہو رہی ہے، وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی. آپ دیکھیں گے کہ ایسی ٹیکنالوجی آئے گی جس کی وجہ سے اتنی بڑی بڑی پلیٹیں لگانے کے بجائے کسی چھوٹے سے ڈیوائس کے ذریعہ بھی سولر انرجی حاصل کی جا سکے گی. کئی اس طرح کی سائنٹیفک ایجادات ہوں گی جس کے بعد وہ تیل پہ اپنا دار و مدار کم سے کم کرتے جائیں گے. دوسری طرف یہ ہوگا کہ آلٹرنیٹیو روٹ بنیں گے، پائپ لائنز بنیں گے، جو ایران کی یا آبرائے ہرمز کی اہمیت کم کرنے کے لیے. ٹھیک اچھا، ایران کے پاس ایک بہت بڑا ٹرمپ کارڈ ہے، وہ ہے یو اے ای. ایران جواب میں یو اے ای پہ حملے کر سکتا ہے، جو اس نے کیے بھی اور کرے گا بھی. ٹھیک اور ظاہر ہے ہم اگر ایران کی جگہ ہو تو ہم بھی یہ کریں. لیکن ٹھیک اگر آپ ایک عام امریکی اسٹریٹ پہ چلنے والا، حکومت کی بات نہیں کر رہا ہوں، حکومت کی پالیسیز اور ہیں، اور حکومت امریکہ کی پروٹیکٹ کرنا چاہے گی یو اے ای کو، لیکن اگر آپ اسٹریٹ پہ چلنے والے امریکی سے کہیں تو وہ اس کی جو رائے ہوگی کہ یار ہماری طرف سے ایران بھی تباہ ہو جائے، عرب بھی تباہ ہو جائے، ہمیں کیا. ٹھیک یعنی وہ یہاں جو وہ طبقہ جو پریشر بناتا ہے صدر ٹرمپ پہ کہ آپ ایران کے خلاف کارروائی کریں، وہ طبقہ اس بات پہ بھی خوش ہوگا کہ یو اے ای تباہ ہو، کیونکہ وہ جو خوشحالی کے ٹاپو بن گئے ہیں جگہ جگہ، کویت، یو اے ای، قطر، وہ سعودی عربیہ، وہ سمجھتے ہیں اگر یہ کمزور ہو جائے، یہ ختم ہو جائے تو عرب مزید مجبوری میں چلے جائیں گے، اور ٹھیک ایران جو ہے بلا تفریق سب سے بڑی قوت بن جائے گا. تو اس لیے ہم جس طرح پاکستان میں دیکھ رہے ہیں کہ اس سے امریکہ بہت پریشان ہے، امریکن حکومت کو تشویش ضرور ہے، لیکن الٹیمیٹلی یہاں یہ سمجھا جا رہا ہے کہ اگر یو اے ای بھی تباہ ہوتے ہیں اور یہ بڑی جنگ بن جاتی ہے ایرانی اور عربوں کے درمیان، اور یہ جو کہ برسوں جاری رہتی ہے، عرب ایرانی لڑتے رہتے ہیں آپس میں، ایسے تو بالکل ٹھیک. یہ سمجھا یہ جائے لیکن گا کہ مغرب کا فائدہ ہے، نقصان نہیں ہے. بالکل صحیح. انور صاحب ایک اور چیز ابھی ہم دیکھ رہے تھے، آج عباس عراقچی ہندوستان گئے ہوئے ہیں اور وہاں پر ان کی جو بات چیت ہوئی ہے جس کے اندر انہوں نے اسی بات کو دہرایا ہے. ایک تو ہندوستان کا بڑا اسٹرانگ لائن آف کوشچنز تھی ود رسپیکٹ ٹو پاکستان رول، اس کا تو انہوں نے بہت ایک اسٹرانگ جواب بھی دیا ہے. لیکن انہوں نے جب بات آئی ایران اور امریکہ جنگ کی تو انہوں نے کہا جی 40 دن میں امریکہ بے بس ہو چکا ہے، بات چیت ہم چاہتے ہیں لیکن امریکہ پر اعتماد نہیں ہے. یہ جو صورتحال اس وقت ہم سب کے سامنے ہے، اس کا
डोनाल्ड ट्रंप का चाइना का दौरा, अरागची साहब का इस वक्त हिंदुस्तान का जो दौरा है, चीजें सेटल होते कहां आप देख रहे हैं डाउन द रोड? अब दोनों तरफ एक रियलाइजेशन की जरूरत है अमेरिका में भी, यानी इससे हम इनकार नहीं कर सकते कि एग्रेशन अमेरिका की तरफ से हुआ। हमला अमेरिका ने किया, चीन ने नहीं किया, ईरान ने नहीं किया, ईरान ने नहीं किया, ठीक है, और ईरान के साथ ज्यादती हुई है, इसमें तो कोई शुबा नहीं है। और ईरान की मदद की जानी चाहिए बैनुल-अक़वामी बरादरी की तरफ से रिहेबिलिटेशन में, बिल्कुल तावान की बजाय अगर वो ज़बान चेंज करें तो उनको मदद भी मिल सकती है। मसला सारा ये है कि दोनों फरीक जो है वो ये प्रोजेक्ट करना चाह रहे हैं, अमेरिका भी और ईरान भी, कि वो जंग जीत गए हैं। अगर दोनों ये प्रोजेक्शन रोक दें और जंग जीतने के बजाय बात करें ताउन की, और इस बात की कि मसलन ईरान अगर उसी तरह जो उसको बैनुल-अक़वामी में मदद चाहिए तामीर नौ के लिए, उसमें अगर तावान का मुतालबा करने के बजाय ये कहें कि हमें मदद चाहिए तामीर नौ के लिए, तो वो मिल भी सकती है। यानी मसला जो है फील्ड की सिचुएशन का इतना नहीं है, फील्ड पे सिचुएशन बहुत वाज़ह है। ना अमेरिका अपने मकसद में नाकाम रहा, फौजी शिकस्त ना ईरान की हुई ना अमेरिका की हुई, और लेकिन जो वो है कि दोनों एक प्रोजेक्ट करना चाह रहे हैं कि हम जीत गए हैं। उसमें जब तक रिकंसिडर नहीं करेंगे सुलह बहुत मुश्किल है। दोनों को अपनी लैंग्वेज चेंज करनी पड़ेगी, जब लैंग्वेज चेंज होगी तो सुलह का रास्ता चीजें ठीक हो जाएंगी। अनवर इकबाल साहब, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आएंगे तो एनएफसी और 28वीं आईनी तरमीम इस वक्त हुकूमत डिक्लाइन कर रही है, रिफ्यूज़ कर रही है कि जी ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन हर जगह पर 28वीं आईनी तरमीम की बात हो रही है। JUIF बड़ा स्ट्रांगली कह रहे हैं कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें बन भी गई हैं बैकडोर जहां पर बातचीत हो रही है, जबकि हम देखते हैं पीपल्स पार्टी कह रही है कि जब तक हम नहीं चाहेंगे कोई तरमीम नहीं हो सकती। इस पर बात करेंगे। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा JUIF से हमारे साथ होंगे और उनके बाद सेनेटर शहादत अवान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ होंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, एक बार फिर 28वीं आईनी तरमीम की गूंज इस्लामाबाद की सियासत में शिद्दत इख्तियार कर रही है। हुकूमत वक्त अगरचे बाज़ाब्ता तौर पर इन खबरों की तरदीद करती नजर आती है, लेकिन सियासी और पार्लिमानी हलकों में यह तासुर गहरा हो रहा है कि पसे पर्दा एक बड़ी आईनी पैकेज पर काम तेजी से आगे बढ़ रहा है। माजी में 26वीं और फिर 27वीं आईनी तरमीम के दरमियान भी इब्तदाई तौर पर इनकार सामने आया था, मगर बादज़ां इन्हीं तरमीम ने ना सिर्फ मंजूर होकर अदालती और अदारा जाती ढांचे को मुतासर किया, बल्कि रियासती ताकत के तवाज़ुन को भी वाज़िया तब्दीलियां पैदा की। इस बार मुजव्वज़ा 28वीं आईनी तरमीम का दायरा कार को सिर्फ जुडिशल रिफॉर्म्स तक महदूद नहीं समझा जा रहा, बल्कि नेशनल फाइनेंस कमीशन, सूबाई मालियाती हिस्से, वफाकी रेवेन्यू शेयरिंग और समाजी तहफ़्फ़ुज़ के बड़े प्रोग्राम्स जैसे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम तक इसकी बहस फैल चुकी है। हुकूमती ज़राए के मुताबिक मुख्तलिफ ड्राफ्ट ज़ेरे गौर हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर इत्तेहादी जमातों के साथ मशावरत जारी है, जिनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मरकज़ी फरीक के तौर पर सामने आ रही है। इसी दौरान सबसे बड़ा हसास नुक्ता NFC और सूबाई खुद मुख्तारी का है, जहां पीपल्स पार्टी 18वीं आईनी तरमीम को अपनी सियासी और आईनी शनाख्त की बुनियादी सतून करार दे रही है, जबकि दूसरी तरफ मालियाती दबाव और वफाकी खसारे के बायस बाज हल्के NFC फार्मूला और समाजी प्रोग्राम्स की रीइंस्ट्रक्चरिंग की बात कर रहे हैं। इसी तनाजुर में BISP के मुमकिना सूबाई कंट्रोल और मालियाती तकसीम के नए मॉडल भी बहस में सामने आ रहे हैं। दूसरी तरफ JUIF की खामोशी भी सियासी हलकों में सवालात को जन्म दे रही है। मौलाना फजल रहमान माजी में आईनी तरमीम और सूबाई हकूक के मामले में कलीदी किरदार अदा करते रहे हैं, लेकिन इस बार उनका वाज़िया मौक़िफ़ सामने नहीं आ रहा, जैसे बाज हल्के स्ट्रैटेजिक खामोशी करार दे रहे हैं, और जबकि कुछ इसे पसे पर्दा मज़ाकरात का हिस्सा समझते हैं। सिंध के अंदर भी सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं है, जहां पीपल्स पार्टी की सूबाई हुकूमत पानी, वसाइल और मालियाती हिस्से के हवाले से किसी भी मुमकिना आईनी तब्दीली को इंतहाई हसास निगाह से देख रही है।
उधर इत्तेहादी सियासत भी, मुस्लिम लीग नून, MQM पाकिस्तान और दीगर जमातों के बयानात भी इस बात का इशारा कर रहे हैं कि एक वसी सियासी एडजस्टमेंट की कोशिश की जा रही है। तो असल सवाल यही है कि क्या 28वीं आईनी तरमीम वाकई एक जामिया आईनी और मालियाती इस्लाहाती पैकेज के तौर पर सामने आ रही है, या ये सिर्फ इत्तेहादी सियासत में ताकत के नए तवाज़ुन और सियासी दबाव का एक मरहला है? और क्या पाकिस्तान का वफाकी ढांचा एक नए आईनी तजर्बे की तरफ बढ़ रहा है? इस तमाम सूरत हाल पे बात करने के लिए आई एम वेरी ग्रेटफुल, मुझे ज्वाइन किया है सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने, JUIFA के सीनियर रहनुमा। कामरान साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। सबसे पहले फरमाइएगा, मौलाना फजलुर रहमान JUIFA माजी में 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम पर अदालती ढांचे और ताकत के तवाज़ुन के हवाले से बड़े सख्त तहफ़्फ़ुज़ात रखती रही है। आपने बारहा मेरे प्रोग्राम में इसका जिक्र भी किया। अब ये जो 28वीं आईनी तरमीम भी, जिसमें NFC और सूबाई इख्तियारात पर बहस हो रही है, क्या JUIFA इस बार भी वही मौक़िफ़ रखती है, या सियासी हालात के तहत किसी नए आईनी समझौते की तरफ जा रहे हैं आप लोग? देखिए, अदालती ढांचे को तो हमने तबाह बर्बाद कर लिया। जितना 27वीं तरमीम में जो बेड़ा गर्क कर सकते थे वो बेड़ा गर्क हो गया। और अब सूबों के हवाले से या 18th अमेंडमेंट को रोल बैक करने के हवाले से या प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के हवाले से वो हम बेड़ा गर्क करने जा रहे हैं। और स्पेशली उस रेफरेंस से, उस बैकग्राउंड में जिसमें 2 सूबे आपके इंतहाई डिस्टर्ब हैं और उनके तकरीबन आधे से भी ज्यादा हिस्से जो है वो हालत एक जंग में, और उस हालत जंग में उसमें ऑटोनॉमी ले लेना किसी सूबे से या उनसे कुछ चीजें लेके और सेंटर में ले आना, वफाक के पास ले आना, मेरा ख्याल है कि इसका फायदा नहीं नुकसान होगा। जो कुछ किया जा रहा है वो अल्टीमेटली तबाहकुन होगा। लेकिन इन 2 सूबों, जिनको मैं जो समझ सक रहा हूँ, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की अगर बात हो रही है, तो यहाँ की क्या सूबाई हुकूमतें 28वीं आईनी तरमीम में साथ देने को तैयार हैं, या वो भी तैयार नहीं है? और अगर वो तैयार नहीं है तो फिर वफाक किस तरह इस चीज को मैनेज करेगा जी? देखिए, बलूचिस्तान जहाँ पे जो वहाँ तक इस सूबे का ताल्लुक है, वो तो मेरा ख्याल है कि वो मैनेज्ड है सारा मामला। और वो कहते हैं कि जी यही लोग थे और वो वापस जो है ना बार बार यही इलेक्ट होके आ रहे हैं, तो बार बार जो है ना वो जो कुछ आप कर रहे हैं वो उसी तरह से, वो आम पब्लिक के नुमाइंदे तो उस तरह इतने नहीं आते हैं। कोई चोरी छुपे बीच में से बेचारा पब्लिक का नुमाइंदा निकल आया तो निकल आया, अदरवाइज तो वो जो आपके हम नवा हैं वही आते हैं। तो सूबा बलूचिस्तान की तो ये पोजीशन है। बाकी 28th अमेंडमेंट में क्या होगा खैबर पख्तूनख्वा से, ये चूंकि वहाँ पे PTI लेड गवर्नमेंट है या PTI की गवर्नमेंट है, तो फिर देन जो है ना वो उनसे पूछना पड़ेगा कि वो आया उसी तरह से जो है वो अब्सटेन करेंगे या कोई उसके बाद जो है ना कोई ऐसा काम करेंगे कि जिसमें पता चल सके कि अपोजिशन भी है। ठीक। NFC अवार्ड के तहत अगर हम देखें तो इस वक्त सूबों को काबिले तकसीम हासिल में आईनी तौर पे बड़ा हिस्सा मिलता है। वफाक क्या जो इसके ऊपर है कि जी हमारे पास कर्जों, दिफा, सूद की अदायगी के बाद माली जो गुंजाइश है वो बहुत ही लिमिटेड रह जाती है। अगर 28वीं आईनी तरमीम में इस फार्मूले की रीओपनिंग की बात होती है तो आप क्या समझते हैं, इसे मालियाती इस्लाह समझेंगे, वफाकी मुआहदे में अदम तवाज़ुन देखेंगे, किस तरह आप इसको करेंगे? क्योंकि वफाकी हुकूमत इस चीज को लेकर बहुत फोकस्ड है कि जी ये जरूर एड्रेस होना चाहिए। ऐसा है कि इस पे कितनी डेलिब्रेशन हुई थी 18th अमेंडमेंट की, कितनी बड़ी कमेटी थी, कितने उसमें हमसे बेहतर लोग उसमें बैठे थे उस अमेंडमेंट के लिए, और फिर भी जो है ना वो तकरीबन ऑलमोस्ट वो साल के लगभग ये मामला चलता रहा। ये तो कहते हैं कि जी हम रात को लाएं मिडनाइट को, बल्कि जो ना आप कागज हवाले करें और सुबह जो है ना वो वोट मिल जाना चाहिए। और अब जो तरीकाकार वोट का हो गया है उसमें से अक्सर लोगों को शायद उसका नाम भी अगर आप कहें कि जिस कानून को आप वोट दे के आए हैं, जिस हवाले से आप वोट दे के आए उनकी तादाद बता दीजिए या उसको दोबारा रिसाइट कर दीजिए, तो इस पोजीशन में नहीं होंगे।
اور شاید اسی طرح کے نمائندے جو ہے نا وہ ریکوائرڈ ہیں پارلیمان کے اندر، ٹھیک کہ ہے، جن کو پتہ ہی نہ ہو کہ انہوں نے ووٹ کس چیز کو دیا ہے یا اس کے نتائج کس طرح کے ہوں گے. تو یہ ایسی صورتحال پیدا ہو جائے گی جس کو ہم آگے جا کے بھگتیں گے. تو ٹھیک. اس بھگتنے سے پہلے اگر ہم جو ہے نا وہ اس صورتحال سے پہلے جو ہے ہم اس بات سے رک جائیں تو میرا خیال ہے ہم سب کے مفاد میں ہوگا. یہ ملک آپ کا بھی ہے، ہمارا بھی ہے، ہم سب کا ہے، اور ہم اس کی ترقی چاہتے ہیں. ٹھیک. لیکن کامران صاحب، اس میں جو اکنامک ٹیم ہے وفاقی حکومت کی، وہ بڑی کلیئر ہے کچھ چیزوں کو لے کر. وہ کہتی ہے روز ہمیں ٹی وی پہ آ کے، چاہے فائنانس منسٹر ہوں، چاہے پیٹرولیم منسٹر ہوں یا باقی کے ہوں، وہ بڑی کلیئر بتاتے ہیں کہ جی بجٹ کا سب سے بڑا حصہ جو ہے وہ قرضوں کی واپسی ہے، ایگریڈ دفاعی اخراجات ہیں، آئی ایم ایف پروگرامز کی شرائط ہیں، اور اس پہ یہ خرچ ہو رہا ہے. اس تناظر میں این ایف سی اور جو ہمارے یہ بی آئی ایس پی والے پروگرامز ہیں، ان کی ری سٹرکچرنگ کی بات سامنے آ رہی ہے. یہ جو مالی دباؤ ہے پاکستان کے اوپر، اس کو آئینی ترمیم کا اس وقت جواز بنایا جا رہا ہے. کیا یہ پالیسی مینجمنٹ ٹھیک ہے حکومت کی اس وقت؟ ایک تو پہلے اس سوال کو میرے خیال ہے ریفریز کرنے کی ضرورت ہے، وہ اس حوالے سے کہ یہ جو ٹیم ہے، اکنامک ٹیم ہے، یہ فیڈرل گورنمنٹ کی ہے. اس کے اوپر ذرا آپ پھر ایک دفعہ سوچئے کہ یہ کس کی ہے یہ ٹیم. یہ آیا جو ہے واقعی وفاقی حکومت کی ہے؟ تو یہ میں آڈینس پہ چھوڑ دیتا ہوں، جو سننے والے ہیں وہ اس کے اوپر جو نا غور کر لیں. شکر ہے آپ نے کہا ہے کیونکہ آڈینس پہ چھوڑ دیا، آپ نے یہ نہیں کہا میرے پہ چھوڑ دیا تو مجھے جواب دینا پڑ جانا تھا. بہت اچھا کیا، تھینک یو. ورنہ آپ کے ساتھ جو نا برا ہونا تھا نا. جی بالکل. تو ایک تو یہ ان کے حوالے کر دیتے ہیں عام پبلک کے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو دباؤ ہے آپ کی اکانومی پہ، یہ کیوں ہے دباؤ؟ یہ آپ کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے دباؤ ہے. ٹرو. ہاں، آپ پالیسیوں کو آج سیدھا کر لیجئے، یہ دباؤ آج ٹھیک ہو جائے گا. آپ کا ملک جو ہے وہ ترقی معکوس کر رہا ہے، یہ نیگیٹو میں جا رہے ہیں ہم. یہ نیگیٹو میں کیوں جا رہے ہیں؟ نیگیٹو اس لیے جا رہے ہیں کہ آپ نے معاملات کو جو نا اس طرح سے کر دیا، جب دنیا کے سب ملک جو ہے وہ اوپر آگے جا رہے ہوتے ہیں تو آپ پیچھے جا رہے ہیں. آپ نے ہفتے میں 7 دنوں کے میں جو ہے 3 چھٹیاں کر دی ہیں. چوتھے دن ویسے ہمارا موڈ نہیں ہوتا یا ہم نہیں آتے. تو جس ملک میں جہاں پہ جو نا سوچ اس طرح کی پائی جائے کہ 2-4 ارب روپے بچانے کے لیے یہ کر لیتے ہیں کہ چھٹیاں کر دیتے ہیں، اس ملک میں کیا معاملات کا کیا حال ہوگا؟ جس ملک کی عدالتیں 3 دن بند رہتی ہیں اور کنسیکٹیو ڈیز، اور کوئی ساتھ ایک آدھ چھٹی ویسی بھی ہماری آ جاتی ہے کہ فلانے دن فلانا پیدا ہوا تھا، فلانے دن فلانے کی وفات ہوئی تھی، فلانے دن فلانا واقعہ ہوا تھا، فلانے دن فلانا واقعہ نہیں ہوا تھا. تو اس کے ساتھ جو ہے نا وہ یقیناً وہ کوئی قوم جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکتی. اس نے واپس پیچھے ہی جانا ہے. تو جب وہ پیچھے جانے والے آپ کے باقی عمل ہیں تو یہ عمل بھی آپ کو مزید پیچھے لے جائے گا. اور بلکہ پیچھے کیا لے جائے گا، کبھی کبھی خوف آتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ اس سے کوئی جو ہے نا ہمارے ملکی مفاد کو ایسا زک پہنچے جس سے جو ہے نا جس کا کوئی مداوع ممکن نہ ہو. بالکل صحیح. 28ویں آئینی ترمیم کو لے کر حکومت تو ریفیوز کر رہی ہے جی، ابھی تک کوئی ایسی بات نہیں، لیکن کہا جا رہا ہے کہ جی بہت سارے مختلف ڈرافٹ بیک چینل مشاورات اور محدود اتحادیوں کے ساتھ مذاکرات بھی جاری ہیں. اگر یہ اب 28ویں ترمیم آنے جا رہی ہے تو کیا جے یو آئی فے مولانا فضل الرحمان کا کیا سٹانس ہے اس کے اوپر؟ دیکھیے، پہلے تو ڈاکومنٹ دیکھیے بغیر جو ہے نا اس کے اوپر کوئی رائے قائم کرنا وہ درست نہیں ہوتا. البتہ ہم نے چونکہ یہ اسپیکولیشنز ہیں، کوئی کہہ دیتا ہے جی آرٹیکل 160 کو چھیڑا جا رہا ہے، کوئی کہتا ہے کہ صوبوں کی جو ہے نا اس میں تشکیل 9 کی طرف معاملہ لے جایا جا رہا ہے، تو ہم بھی جو ہے نا اس پہ بات کر دیتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہوگا یا یہ ٹھیک نہیں ہوگا. مگر جب ڈاکومنٹ آئے گی تو پھر جو ہے وہ پارٹی کے اداروں کے سامنے معاملات دیکھے جائیں گے، اور پارٹی کا جو موقف ہوگا وہ سب کے سامنے رکھا جائے گا. بالکل صحیح. 22 مئی کے احتجاج کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیا ہونے جا رہا ہے 22 مئی کو؟ اب اس فیز سے جو ہے نا وہ معاملات نکل گئے جو 28 فروری سے ایران والی جنگ سے جی شروع بالکل. ہوئے تھے. ہاں. اب تو ویسے تو وہاں پہ بھی جو ہے نا اس طرح سے لاک ڈاؤن نہیں ہوئے تھے جس طرح سے ہم نے لاک ڈاؤن کیا اور ابھی تک چل رہے ہیں. تو باقی جگہوں پہ تو سب چیزیں نارمل ہو گئی. ابھی تک ہمارے ہاں جو ہے چیزیں نارمل نہیں ہوئی ہیں، اب نارملٹی چل رہی ہے مسلسل. مگر وہ احتجاج جو ہے ہم نے گڈ فیتھ میں
ریاست کے مفاد میں اس وقت بھی ملتوی کر دیا تھا. جب یہ معاملہ شروع ہوا تھا تو اگلا جو آنے والا جمعہ تھا اس میں احتجاج شروع ہونے تھے اور اس میں یہی مہنگائی والے معاملات شامل تھے. بالکل ٹھیک. اب ہم واپس اپنے جو نا نارمل موڈ پہ آ گئے ہیں, تو نارمل موڈ پہ جو ہے نا پھر پالیٹکس جب ہوگی تو پھر ملکی معاملات پہ بات بھی کریں گے, اس پہ احتجاج بھی کریں گے, اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش بھی کریں گے. بالکل صحیح, بالکل صحیح. سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب, تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. ناظرین, پاکستان پیپلز پارٹی کا اس کے اوپر کیا موقف ہے؟ کیونکہ آبویسلی بلاول بھٹو زرداری کا موقف, بڑا سٹانس جو ہے وہ بہت کلیئر ہے کہ پیپلز پارٹی کی حمایت کے بغیر نہ آئینی ترمیم ممکن ہو سکتی ہے اور نہ ہی بجٹ کی منظوری. تو ایسے میں 28ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے یہ تاثر بھی پایا جا رہا ہے کہ وفاقی حکومت ادارہ جاتی ری سٹرکچرنگ کے ذریعے گورننس اور مالیاتی کنٹرول کو ری بیلنس کرنا چاہتی ہے. اس صورتحال پہ بات کرنے کے لیے I'm very grateful, مجھے جوائن کیا ہے سینیٹر شہادت اوان صاحب نے, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. ذرا فرمائیے گا, آج 28ویں آئینی ترمیم کو لے کر سوال یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اس پیش رفت کو کس آئینی اصلاحات کے طور پر دیکھ رہی ہے, یا اسے وفاقی نظام کے بنیادی ری ڈیزائن کے طور پہ آپ سمجھ رہے ہیں؟ جی, بلاول صاحب نے کل کیٹیگوریکلی یہ کہا ہے کہ ہماری پرائم منسٹر صاحب سے, حکومتی پارٹی سے, عموماً پریزیڈنٹ صاحب کی اور میری اکثر و بیشتر ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں, لیکن فی الحال جو ہے 28ویں ترمیم کے اوپر کہیں سے کوئی ہمارے نالج میں کوئی اس قسم کی کوئی بات نہیں آئی, کوئی اس کے اوپر کوئی گفتگو شنید نہیں ہوئی. لہٰذا یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کہ کوئی 28ویں ترمیم جو ہے کہیں انڈر کنسیڈریشن ہے یا اس کے اوپر کوئی ڈیلیبریشنز ہو رہی ہے, تو میرے خیال میں یہ ہے کہ یہ اندازے تو دوستوں کا حق ہے کہ وہ لگاتے رہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی فی الحال کوئی موو نہیں ہے. جو کل میرے چیئرمین نے پریس کانفرنس کے اندر جو ہے اسپیسیفکلی اس کو کلیئر کیا ہے. ٹھیک, اس میں دو چیزیں ہیں, کیونکہ بات اس لیے ہو رہی ہے کیونکہ آج کل ہر جگہ یہی بات چل رہی ہے, حکومتی وزراء بھی بات کر رہے ہیں, کچھ ڈکلائن کر رہے ہیں. ابھی آپ سے پہلے میرے ساتھ کامران مرتضیٰ صاحب تھے JUIFA کے, ان کا بھی یہ دعویٰ تھا کہ بہت سارے جو ڈرافٹس ہیں وہ بھی شیئر ہو رہے ہیں. 26ویں آئینی ترمیم بھی اسی طرح آئی, 27ویں بھی اسی طرح آئی. سو اس لیے 28ویں کے اوپر بھی کافی بات چیت ہو رہی ہے, اور کہتے ہیں پتہ چلے ایک دن 28ویں آئینی ترمیم کا امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے اور شاید تب باقی سارے اس کو اناؤنس کریں. لیکن NFC جو اس کے اندر اب بتایا جا رہا ہے کہ NFC ایوارڈز کے موجودہ فارمولے کے تحت صوبوں کی جو تقسیم ہے, ڈیویزیبل پول جسے کہا جاتا ہے, اس کا ایک بڑا حصہ اس کا صوبوں کو ملتا ہے, جبکہ وفاق کے پاس دفاع, قرضوں, سود کی ادائیگی کے بعد مالی گنجائش کافی کم رہ جاتی ہے. اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ 28ویں آئینی ترمیم کے بعد اس فارمولے کو ری وزٹ کیا جائے. اگر ایسا ہوتا ہے, میں نے اگر کا جملہ لگا دیا ہے, تو پیپلز پارٹی کا ممکنہ ریاکشن کیا ہو سکتا ہے؟ کیا آپ قبول کریں گے اس کو, یا جو صوبائی مالیاتی خود مختاری ہے آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے خلاف ایک 28ویں آئینی ترمیم آنے جا رہی ہے؟ جی دیکھیں منصور صاحب, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے. ہمارے پاس کوئی بھی فیصلہ ہوتا ہے تو ڈیلیبریشنز کے ساتھ ہوتا ہے. ہمارے پاس CEC ہے, سارے لوگ کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے اس کے اوپر بیٹھتے ہیں. لیکن یہ بات ایک بالکل آپ کے سامنے ہے کہ چونکہ NFC جو ہے کانسٹیٹیوشنل ایک مسئلہ ہے, اور 2010 سے لے کے آج تک جو ہے وہ صورتحال جو ہے اس طریقے سے چل رہی ہے, وہ ایوارڈ ہونا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں جتنے بھی چیف منسٹرز ہیں ان میں سب سے زیادہ جو ہے CM سندھ مراد علی شاہ صاحب جو ہیں, اس کے اوپر ہمیشہ جو ڈیلیبریشن ان کی زیادہ ہوتی ہیں, ان کا کنسرن زیادہ ہوتا ہے. اور ایٹ دی سیم ٹائم فیڈرل گورنمنٹ جو ہے, چونکہ وہ بھی دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ آئین جو ہے اس میں وہ کوئی آسمانی صحیفہ نہیں ہے. ہمارے لیے مطلب ہمارے لیے ایک بہت مقدس مطلب ایک ایسی چیز ہے جو کہ یونینیمس ہوئی ہے, لیکن رد و بدل اس میں ممکن ہوتا ہے اگر تمام لوگ اس کے اوپر 2/3 لوگ ایگری
کریں. اب بات یہ NFC کے اوپر تو سب کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں, اس پہ تو ڈیلیبریشن ہوتی رہتی ہے, اور بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر ان ڈیلیبریشن کے نتیجے میں اگر کبھی جو ہے کسی نتیجے پر جو ہے فریقین پہنچیں گے تو یقیناً جو ہے اس کو میٹ کرنے کے لیے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوگی, اور جو اگر وہ صورتحال ہوگی تو یہ تو یقینی بات ہے 26ویں کے بعد 27ویں آئی, 27ویں کے بعد 28ویں آئے گی, لیکن بھائی وہ کب آئے گی؟ جب آئے گی تو اس وقت کی صورتحال ہوگی. اگر چلیں جی مان لیا آپ کی بات کہ اچانک ڈرافٹ آ جائے گا, اچانک بھی آئے گا تو ایٹ لیسٹ پارلیمنٹ میں آئے گا, پارلیمنٹیرینز کے سامنے آئے گا. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے ہمتاً گوش ہر وقت جو ہے ہر چیز کو فیس کرنے کے لیے تیار رہتی ہے. ہمارا ایک پارلیمنٹیرینز جو ہے وہ کانشس رہتا ہے, اور ہمیں پہلے سے اپنی پارٹی پالیسی واضح ہوتی ہے. تو ہمارا کہنا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا چونکہ ہمارا موقف یہ ہے کہ صوبے جو ہے خود مختار ہونے چاہیے, صوبوں کے حقوق جو ہیں وہ زیادہ بڑھنے چاہیے. ہم تو اس کے ہمیشہ دائی رہے ہیں. اور پاکستان پیپلز پارٹی ہے کہ جس نے دیکھے نا 58(2)B ہمارے موجودہ صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری صاحب نے اپنے اختیارات پارلیمنٹ کے سامنے سرنڈر کی ہیں. تو بھائی ہم تو جمہوریت کی پٹڑی کو چلانے والے لوگ ہیں, محب وطن لوگ ہیں, کہ اپنی لاشیں اٹھا کے بھی پاکستان کھپے کی بات کرتے ہیں. تو منصور صاحب آپ ہم سے یہ توقع رکھیں کہ جو بھی فیصلہ ہوگا, کبھی اگر وقت جب آیا, آپ نے بھی اگر کہا میں بھی اگر کہہ رہا ہوں, جب وقت آیا تو ہماری پارٹی مشاورت کے ساتھ قومی مفاد میں کوئی فیصلہ کرے گی. لیکن اس وقت جو ہے تاحال میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اس قسم کی موو جو ہے نہیں ہے, چونکہ میرے چیئرمین نے کل پریس کے سامنے یہ بات آپ کو واضح کی ہے کہ اس قسم کی ہماری کوئی گفت و شنید نہیں ہوئی اور اس قسم کی کوئی موو نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. سینیٹر شہادت اوان صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا, ویری گریٹفل. ناظرین, پیپلز پارٹی کا موقف بڑا سامنے ہے جو اس وقت شہادت اوان صاحب بتا رہے ہیں کہ ان کے سامنے, ان کی حکومت کے سامنے, صدر مملکت کے سامنے, بلاول بھٹو زرداری کے سامنے کوئی ایسی 28ویں آئینی ترمیم کے کاغذات, کوئی ایسی ڈسکشن تاحال نہیں ہوئی. آئندہ آنے والا وقت بتائے گا کہ یہ ڈسکشن کب, کیسے اور کس طرح ہوتی ہے, اور پھر کس طرح پارلیمنٹ اور سینٹ سے علیحدہ یا اکٹھے یہ پاس بھی ہوتی ہے. ایک بریک لیتے ہیں, ناظرین میں ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جی ناظرین, پاکستان میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں حالیہ اضافے نے ایک بار پھر عوام پر شدید معاشی دباؤ ڈال دیا ہے. حالیہ اعداد و شمار کے مطابق پیٹرول کی قیمت میں 415 روپے فی لیٹر تک پہنچ چکی ہے, جبکہ ڈیزل کی قیمتوں میں بھی مسلسل اضافہ ریکارڈ کیا جا رہا ہے. حیران کن امر یہ ہے کہ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں $70 سے $85 فی بیرل کے درمیان نسبتاً مستحکم رہنے کے باوجود پاکستان میں ریلیف کی بجائے مسلسل بوجھ بڑھ رہا ہے. اس وقت پیٹرول پر پیٹرولیم لیوی تقریباً 117 روپے فی لیٹر اور ڈیزل پر 42 روپے سے زائد وصول کی جا رہی ہے, جبکہ مجموعی ٹیکس بوجھ 150 سے 200 روپے فی لیٹر تک پہنچ چکا ہے. رواں مالی سال کے دوران صرف پیٹرولیم لیوی کی مد میں 1300 ارب سے زائد وصول کیے جا چکے ہیں, جبکہ مجموعی ہدف 1468 ارب روپے کا رکھا گیا ہے. دوسری جانب حکومت اور IMF کے درمیان نئے بجٹ پر تکنیکی مذاکرات بھی جاری ہیں, جہاں وزارت خزانہ نے وفد کو مالی ڈیٹا شیئر کیا ہے. نئے بجٹ میں 400 ارب روپے سے زائد اضافی ٹیکس اقدامات زیر غور ہیں, جبکہ IMF نے 683 ارب روپے کے ٹیکس شارٹ فال کے تحفظات ظاہر کیے ہیں اور زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی تیز کرنے پر زور دیا ہے. ساتھ ہی عالمی قیمتوں کا بوجھ صارفین تک منتقل کرنے اور مالی نظم و ضبط سخت کرنے کی ہدایت بھی کی ہے. ایسے میں سوال یہ ہے کہ جب معیشت کا انحصار مسلسل بالواسطہ ٹیکسوں اور پیٹرولیم ریونیوز پر بڑھتا جائے گا تو عام آدمی کے لیے ریلیف کا رستہ آخر کہاں سے آئے گا. اس تمام تر صورتحال پہ بات کرنے کے لیے ویری گریٹفل مجھے جوائن کیا ہے مزمل اسلم صاحب نے, مشیر خزانہ ہیں خیبر پختونخوا حکومت کے. مزمل صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. مزمل صاحب سب سے پہلے ہمیں سمجھائیں, کیونکہ حکومت جو ہمیں بتا رہی ہے اور لوگوں کو جو سمجھ آ رہی ہے اس میں بہت بڑا ڈسکنیکٹ ہے. فروری سے لے کر آج کی تاریخ تک 60% پیٹرول کی پرائسز بڑھی ہیں اور پیٹرولیم لیوی کے نام پر تقریباً اس وقت کوئی 196 روپے لیا جا رہا ہے.
पेट्रोलियम लेवी का खास मकसद पेट्रोल के रिलेटेड था, लेकिन वो अब हुकूमत ये कह रही है क्योंकि IMF की तरफ से कहा गया इसलिए ये लिया जा रहा है। इससे क्या मतलब हम अखज़ करें इस पूरी सिचुएशन से जो इस वक्त है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया। ये आप यूं समझ लें कि ईरान की वॉर जो है मार्च के पहले हफ्ते में शुरू हुई थी। ठीक। पेट्रोल की कीमतें थी कोई 265 रुपए कुछ। ठीक। तो 265 रुपए पेट्रोल की कीमत थी और आज मेरे ख्याल से 430 रुपए कुछ है या 435 रुपए कुछ पेट्रोल की कीमत है जी। तो तकरीबन ये जो है इजाफा जो है आप यूं समझ लें कि तकरीबन 160 से 65 रुपए का इजाफा हुआ है। ठीक है जी। अब जिस दिन पेट्रोल की कीमतें इन्होंने बढ़ाई थी उस दिन 80 रुपए लीटर पेट्रोलियम लेवी ले रहे थे लोग। बिल्कुल सही। और अभी जो आज हम बात कर रहे हैं तो ये ले रहे हैं तकरीबन 117 रुपए पेट्रोलियम लेवी उसमें। ठीक। तो लगभग तकरीबन 37 रुपए जो है इस 160 रुपए में जो है पेट्रोलियम लेवी में इजाफा हुआ है। ठीक। अब बाकी जो है जैसे कहते हैं कि हुकूमत के कुछ टैक्सेस हैं, कुछ पेट्रोलियम डीलर्स के मुनाफा है इसमें। ठीक है, उनको भी 7.5-8 रुपए देते हैं जो पेट्रोल पंप वाले को 7.5-8 रुपए दिया जाता है पेट्रोलियम कंपनी वाले को। फिर पूरे मुल्क में जो है कराची से लेकर खैबर तक जो है एक पेट्रोल का रेट रखने के लिए ये दिया जाता है IFEM जो है फ्रेट मार्जिन वगैरह। ठीक है जी, वो जो है उससे जो है ताकि सारों की इक्वलाइजेशन हो जाए, कराची में भी एक रेट पे पेट्रोल मिले और खैबर में भी एक रेट पे पेट्रोल मिले। बिल्कुल सही। ठीक है, उसके लिए कुछ पैसे खर्च होते हैं। और फिर उसके बाद आलमी मार्केट में जो है पेट्रोल की कीमतों में इजाफा। अब पेट्रोल की कीमतों में इजाफे की कहानी ये है सर कि आपका मुल्क जब हमारे पाकिस्तान ने जब ये जंग शुरू हुई तो हमारे पास मुश्किल 3 हफ्ते का स्टॉक था। ठीक। और वो 3 हफ्ते का स्टॉक तो जो है 4 हफ्ते का स्टॉक इन्होंने तो पहले हफ्ते में ही पेट्रोलियम कंपनीज को फायदा दे दिया था क्योंकि उनकी तो खरीदारी सस्ती थी। तो उस वक्त एक हिसाब लगाया जा रहा था कि 101 अरब रुपए का इजाफी फायदा जो है इनको दिया गया और कीमतों में जो इजाफा किया। उसके पीछे जस्टिफिकेशन ये दी जाती थी कि जी अगर ये हम इनको नहीं देंगे तो इनके पास ये कैश नहीं आएगा क्योंकि अब इन्होंने आगे यही मुनाफा जोड़ के महंगा तेल खरीदना है। ओके। वरना इनके पास पैसे नहीं होंगे, आधे पैसे होंगे तो पेट्रोल नहीं आएगा। ठीक। तो हमारे मुकाबले में आज इंडिया में 3 रुपए पहली दफा पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ है। तो और कहते हैं कि 2022 के बाद पहली दफा इजाफा हुआ है। खुश नसीब कौम है, जन्नती कौम है मेरे हिसाब से। तो 2022 के बाद पहली दफा मैं खुद शॉक्ड हो गया कि ये क्या हुआ। हाँ, अच्छा ठीक। लेकिन मुज़फ़्फ़र साहब मुझे एक चीज़ ज़रा बताइएगा, जिस तरह हुकूमत पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ा रही है और उसका सारा जो बोझ है वो अवाम के ऊपर आ रहा है और साथ हमें कहा जा रहा है कि जी वजारत ख़जाना और IMF के दरमियान जो इस वक्त टेक्निकल मज़ाकरात चल रहे हैं उसमें बजट के लिए 400 अरब रुपए से ज़ायद टैक्स इक़दामात पर गौर किया जा रहा है जबकि 683 अरब के टैक्स का शॉर्टफॉल है। मतलब ये सारा कुछ हुकूमत ने इनडायरेक्ट टैक्सेस के थ्रू ही जनरेट करना है रेवेन्यू। अब ये रियलिटी है पाकिस्तान की। देखें जी, इस वक्त आप एज अ पाकिस्तानी होने के नाते जो है अब हुकूमत की नाकामी का बोझ कह लें या हुकूमत जिन दूसरों से टैक्स नहीं ले पा रही उसका बोझ जो है तमाम पाकिस्तानियों पे डाल दिया गया। मिसाल देता हूं आपको मैं। पहले तो ये कि जी पेट्रोल एक ऐसी चीज है जैसे खुराक होती है कि एक इंसान एक वक्त में अगर बहुत अच्छा खा ले तो 250 ग्राम खाता है। ठीक। तो इसी तरीके से एक बुनियादी हर एक को जरूरत है पेट्रोल की बुनियादी लेवल पे, यानी कि अगर वो घर से दफ्तर जा रहा है या स्कूल जा रहा है या कहीं जा रहा है उसके ऊपर वाले इस्तेमाल को अयाशी कह लें आप। ठीक है ना, कि एक आदमी के घर 4 गाड़ियां हैं तो रात को ड्राइव हो रही है, ये हो रही है, वो हो रही है। अब हो क्या रहा है कि पहली फुर्सत में जिसके पास ये 4 गाड़ियां हैं और वो टैक्स नहीं दे रहा तो उसकी भी वसूली जो है 2 व्हीलर वाले से या जिसके पास एक गाड़ी है ये 660 सीसी है उससे वसूल किया जा रहा है क्योंकि वो टैक्स नहीं भरता। चलो जी, आप सारे ये टैक्स मजबूरी है, पेट्रोल चोरी नहीं होता और वो जो है सारों को टैक्स भरना पड़ता है। दूसरा ये कि आलमी मार्केट में इस वक्त डीजल और पेट्रोल वैसे साथ साथ चलती है, कीमतें जरा डीजल आगे चल रहा है 70-80 रुपए महंगा है पेट्रोल से।
अब हुकूमत को डर लगता है कि अगर वो डीजल और पेट्रोल में फर्क डाल देती है, अगर डीजल की आज की कीमत डाल देती है तो डीजल जो है तकरीबन 450 का हो जाएगा। ठीक है। तो वो वैसे ही आजकल आपको पता है जरा सी भी चीज ऊपर नीचे होती है तो वहां पे डार्नोमिक्स चलती है। डार्नोमिक्स यूं चलती है कि डीजल पे इस वक्त पेट्रोलियम लेवी ले रहे हैं 76 रुपए और पेट्रोल में ले रहे हैं 117 रुपए। यानी कि वो जिन्होंने डीजल चलाना है उनकी वसूली भी पेट्रोल इस्तेमाल करने वाले देंगे। ओके ठीक है ना। आप डीजल में ट्रक और बसों के अलावा जो है डीजल गाड़ियां भी बहुत है इस वक्त, वो जो डाला शाला मशहूर डाले आपको पता है। हाँ, ठीक है ना। हाँ, वो भी डीजल से चलते हैं। ठीक है ना। बहुत सारी फॉर्च्यूनर्स भी डीजल में चलती हैं। तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो डीजल में भी चलती हैं। घरों के अंदर जो लोगों ने जनरेटर लगाए हुए वो भी डीजल पर है। तो ठीक है ना, एक गरीब आदमी इसके घर में बिजली नहीं आ रही लेकिन वो किराए की शक्ल में, इसकी शक्ल में जो है मोटर बाइक की सूरत में वो दे रहा है। बिल्कुल। तो वो पॉलिसी में तवाज़ुन नहीं है। अब रहते जब ये आईएमएफ कहता है भाई मैंने तो आपको कहा था आपने 11% अपनी मईशत का टैक्स जमा करना है। ठीक। 11% भी लो है दुनिया के हिसाब से। इत्तेफाक है, मेरी अभी भी कन्वर्सेशन हुई है, आज भी हुई है उनसे। तो देखें वो ये नहीं कहते कि यार आपने भाई ये पेट्रोल से पूरे पैसे पूरे करने हैं। वो ये कहते हैं आप टैक्स जमा करें, जो जिनको छोड़ा हुआ आपने खुला। हाँ। आप पे हाथ नहीं डालते। अच्छा, फिर जब वो जमा नहीं होता वो कहते हैं हमें तो आपकी किस्त जारी करने के लिए आपने ये हदफ हासिल करना है। ठीक। अब ये हदफ हासिल करने का फिर एक आसान तरीका है, चलो जी पेट्रोल पे लगा लो, बिजली पे लगा लो, पोर्ट पे लगा लो। जो आपको पता है अच्छा भला खत्म कर दिया था हमारी हुकूमत ने, बैंक से जो पैसे निकालते थे उसमें 50,000 बिल्कुल, लेकिन वो वापस लगा दिया। लेकिन मुजम्मिल साहब जिस तरह अभी आप कह रहे हैं, आपकी भी बात होती है, हुकूमत भी बात करती है, आईएमएफ ये क्यों नहीं हुकूमत को कहती कि आप लोगों को कहा है कि टैक्स नेट बढ़ाएं, ना कि आप डायरेक्ट टैक्सेस की बजाय इनडायरेक्ट पे चले जाएं? मतलब ये कहां का जवाब है कि आपसे टैक्स रेट बढ़ाया नहीं जा रहा, जो लोग हैं, जो कुछ इंडस्ट्रीज हैं, कुछ सेक्टर्स हैं, वो आपको टैक्स नहीं दे रहे, तो आप इनडायरेक्ट टैक्सेस की मद में सारों को पेल देते हैं अंदर। ये कौन सी जस्टिफिकेशन है? देखिए, मैं उनसे जो मेरा कन्वर्सेशन रहा है ना, वो ये कहते हैं कि जो वल्नरेबल और जो वल्नरेबल से थोड़ा सा मिडिल क्लास है उन पे आप बोझ ना डालें। ठीक है। ठीक है ना। लेकिन हमारी हुकूमत क्या करती है, अशराफिया, एलीट और अपने अखराजात को पूरा करने के लिए सारा बोझ मुंतकिल कर देती है। ठीक है। जिनसे आप डील कर रहे होते हैं वो आईएमएफ में वो भी मुलाजिम होते हैं। ठीक। वो प्रोग्राम उन्होंने डिजाइन किया होता है, अगर वो उसमें फेल हो जाते हैं तो उनकी नौकरी खतरे में आ जाती है। तो वो आपसे फिर टाइट डीलिंग करते हैं। वो कहते हैं नहीं जी इसमें कोई फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। फिर वो कहते हैं कि भाई किसी भी तरह आप पूरे करें इसको। तो अभी जो प्रॉब्लम है हमारे जो हुकूमतें हैं, जो उनको जो है आखिर में मिल जाती है आम आवाम रगड़ने के लिए। वो आपने वर्ड बड़ा प्यारा यूज किया, पेलने वाला। तो वो जो है, मैं जितना समझता हूं कि आप बिल्कुल उनसे बात कर सकते हैं। आप उन्हें कह सकते हैं कि देखें जी मैं पेट्रोलियम लेवी बढ़ाने की जगह कम कर देता हूं, क्योंकि देखिए आपने 1200 अरब रुपए 9 महीने में लेवी जमा की है। अभी 9 महीने में 1200 अरब रुपए, और आप ये इसी रफ्तार से रहे तो 30 जून को ये 1700 अरब रुपए हो जाएगा। और ये वो 1700 अरब रुपए हैं जो सूबों के साथ आप शेयर नहीं करेंगे। ये प्लेट आपने अकेली जो है ना बनानी है चावलों की और खुद खानी है। ठीक है ना। ठीक है। तो हुकूमत को तो वो भी मजे लगे में, मतलब पेट्रोलियम लेवी के जितना रेवेन्यू इकट्ठा होगा दैट विल गो टू द फेडरल गवर्नमेंट, नॉट टू द प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स। जी बिल्कुल जी, ये सारा का सारा फेडरल गवर्नमेंट के पास जाता है, इसमें कोई शेयरिंग नहीं है। वो जो एक शोर मचाया होता है ना कि मैं जो टैक्स कमाता हूँ उसका 57.5 ये ले जाते हैं ना। ये इस साल नॉन टैक्स रेवेन्यू हुकूमत पाकिस्तान 5,500 अरब रुपए जो है, वो जो उसकी आमदनी है वो सूबों से शेयर नहीं करेगी। 5,500 अरब आमदनी एफबीआर के टैक्स के अलावा है। ठीक है। पेट्रोलियम लेवी है, स्टेट बैंक प्रॉफिट है और चीजें। वेरी राइट। तो ये जो है हुकूमत भी फिर बड़ी मतलब इसमें जो है ना वो खुश है कि ये पैसे सारे के सारे मेरे पास रह जाने। बिल्कुल सही। और आईएमएफ ने भी इजाजत दे दी भी उनको कि चले आप जो है वो वाला टैक्स नहीं जमा कर पा रहे तो ये अखराजात पे आपका कंट्रोल नहीं, तो ये कर लो आप। एक और चीज जरा बताएं, आईएमएफ ने कहा पाकिस्तान को कि आपका जो ज़रई आमदन पर टैक्स है वो तेज करें और चारों सूबों में इस पर मुकम्मल अमल दरामद कराएं।
जबकि हमने देखा है कि ये जो एक पर्टिकुलर शोबा है इसमें सियासी और माशी तौर पर इसे बड़ा टच मी नॉट वाली सिचुएशन है कि इनसे बात ना करें, ये इनको बरी ज़िम्मा कर दें। सर, तो सवाल ये है कि क्या ज़रई आमदन पर फौरी टैक्स नाफिज करना अमली तौर पर मुमकिन है या नहीं मुमकिन? क्यों? क्योंकि किसान की अगर बात सुन लें वो एक और बात सुना रहा है, फूड सेक्टर की बात सुने वो एक और सुना रहा है, और हुकूमत ऑल टुगेदर बड़ी बेबस है इस सारी सिनेरियो में। आपका क्या व्यू है इस पे? देखें जी, मैं तो बड़ा एक चीज का बिलीवर हूं। आपको जो पहले 6 लाख आमदनी के फ्री हैं, यानी कि अगर आप 6 लाख रुपए से नीचे नीचे आपकी अगर आमदनी है जो महीने की 50,000 बनती है, तो आप पे सिफर टैक्स है। ठीक है। 6 से 12 लाख, यानी कि अगर 12 लाख तक की आमदनी है तो यानी लाख रुपए महीना अगर आप कमाते हैं तो आपको जो है तकरीबन कोई पूरे साल में कोई 20-25 हजार टैक्स लगता है 12 लाख रुपए में। ठीक है ना? अब मैं ये कहता हूं जी जी, अगर 12 लाख आप टोटल कमाते हैं तो इसमें भी इतना ज्यादा टैक्स नहीं है। ये ना अहली है, ये हुकूमत इस चीज को समझा नहीं पा रही लोगों को। लोगों को कहें कि यार 12 लाख रुपए तक अगर तुम कमा रहे हो तो ये 24,000 दे दो, 20-22-24,000, इसमें तुम फाइलर रहोगे। इसमें ना तुम्हारे बैंक से पैसों की कटौती होगी, जब तुम हवाई अड्डे में जाओगे वो नहीं होगी, स्कूटर खरीदोगे तो तुम्हारी जो है रजिस्ट्रेशन ज्यादा नहीं होगी, मकान अगर बनाओगे तो उस पे तुम्हारा ज्यादा टैक्स नहीं लगेगा, बिजली के बिल पे ज्यादा टैक्स नहीं लगेगा, इससे कई ज्यादा तुम पैसे सेव कर सकते हो। बिल्कुल ठीक, ठीक है ना? अब ज़रात पे आ जाए। ज़रात में अगर किसी के पास 12.5 एकड़ जमीन है, ठीक है ना, तो वो 12 लाख रुपए साल का नहीं कमा सकता, बचा नहीं सकता। सारे मिलके टैक्स भर ले तो उसकी बचत नहीं। अब हो क्या रहा है, उनकी पीछे जो है ना ये बड़े बड़े छुपरे जिनकी मुरब्बों में जमीन है, ठीक कि जी वो ज़रात किसान की जो है नस्ल कुशी, तो किसान की जो है वो क्या कहते हैं, रोजी कुशी कह ले, माशी कत्ल कह ले, ठीक है ना? ठीक। वो जिनकी हजारों एकड़ों में जमीनें हैं, जिनके बड़े बड़े जो है गन्नों के बाग लगे, वो लगे हुए हैं, फसलें लगती हैं, चावलों की लगती हैं, जो मेजॉरिटी है ना 70-80%, वो फिर भी बच जाएगा। तो ये सारी की सारी जो है ना एक पीछे लॉबी है जो असेंबलियों में, ऐवानों में जाके बैठी हुई है, और खास तौर पे सूबाई असेंबलियों में वो प्रोटेक्ट करती है इस चीज को। और वो जो है कोई ना कोई बहाना, और फिर जैसे कोई सैलाब शलाब इधर उधर से आ जाए, साथ ही जो है उल्टा फिर सब्सिडियां शुरू हो जाती है, खाद फ्री, ट्रैक्टर फ्री, ये फ्री, वो फ्री, उन्हीं के नाम पे सब निकलना शुरू हो जाता है वापस। बिल्कुल ठीक। अच्छा, तो अगर मैं ये कहता हूं कि अगर ये आप लगा लें टैक्स, वैसे तो ज़रात मईशत का बनता है 20%, उस ज़रात में आधे से ज्यादा जो है ना लाइफ स्टॉक है, यानी अगर क्रॉप्स को मेजर और माइनर क्रॉप्स को ले लें तो वो 10% से नीचे बनता है। तो हुकूमत को टैक्स ज्यादा कलेक्ट नहीं होगा, लेकिन टैक्स पेयर डेटा इंफॉर्मेशन सारी आ जाएगी। सूबाई हुकूमत में, हमारी केपी में हमारे पास एग्रीकल्चर है ही नहीं, हमारे पास एवरेज लैंड होल्डर है 2 से 4 वो एकड़ का, ठीक है जी, एवरेज। तो जिसकी वजह से 95% हमारे टैक्स में आते ही नहीं है। ये असल काम है पंजाब का और सिंध का, जो वहां पे बड़े बड़े लोग हैं। और मैं आपको एक और बात बता दूं, मईशत में ना अगर आपकी 25 करोड़ की आबादी है तो 25,000 लोग ऐसे होते हैं, अगर वो अपना सही टैक्स दे देना तो पूरा मुल्क चल जाता है। बिल्कुल ठीक है, क्योंकि उनके पास वेल्थ होती है, सारी कंसंट्रेशन उधर होती है। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है। मुज़म्मिल असलम साहब, थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का, आई एम वेरी ग्रेटफुल। नाज़रीन, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मुज़म्मिल असलम साहब ने कही है, आप टैक्स देंगे मुल्क आगे चलेगा, आप टैक्स नहीं देंगे मुल्क आगे नहीं चलेगा। हुकूमत, IMF हुकूमत को कहती है कि एक बजट है ये आप रिकवर करके दें, ये एक टैक्स है ये आप रिकवर करके दें, ताकि हम देखें कि आप जनरेट कैसे करते हैं चीज़ों को। हुकूमत का काम ये है कि वो जो टैक्स है उसको ब्रॉडन करे। ब्रॉडन टैक्स का मतलब ये है कि डायरेक्ट टैक्सेस के ऊपर जाएं। हुकूमत क्या कर रही है, हुकूमत से उस जगह पर काम नहीं होता, हुकूमत की नाअहली है, इनकी जो वजारतें हैं उनकी नाअहली है, और उससे शॉर्टकट उन्होंने ये ढूंढा है कि हम इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं उनके ऊपर चले जाते हैं। जिस तरह पेट्रोलियम लेवी, अभी जिस तरह बताया जा रहा है, इसका जितना रेवेन्यू है वो सिर्फ और सिर्फ वफाकी हुकूमत के पास जाता है। वही वफाकी हुकूमत जो हर रोज़ आपको, मुझे और इस 25 करोड़ अवाम को बताती है कि जितना हम लोग रेवेन्यू इकट्ठा करते हैं वो तो सूबे ले जाते हैं, तो हम तो सिर्फ सूद के और तनख्वाहों के पैसे दे सकते हैं, लेकिन वो ये नहीं बताते
पेट्रोलियम लेवी की मद में जो कुछ कमा रही है वफाकी हुकूमत वो उन्हीं के खर्चों में इस्तेमाल होगा। इसके साथ ही आज का प्रोग्राम ख़त्म करते हैं नाज़रीन, मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।